फरमाते हैं देखिए दुनिया के अंदर हर बंदे की ये तमन्ना होती है बच्चा पैदा होगा, इसको जनाबे वाला अच्छी तालीम दिलवाकर जज बनाएंगे, प्रोफेसर बनाएंगे, या जनाबे वाला कोई अच्छे और ओहदे पे इसको लगवा देंगे, डॉक्टर बनाएंगे। मैं तंज नहीं करता, ये भी आप करो, लेकिन जिस बात पर मैं तवज्जो दिलवाना चाहता हूं, सुनिए होता क्या है। जब ये बच्चा पढ़ के डिग्री हासिल करता है ना, तो फिर कॉन्वोकेशन होती है। हमारे भाई भी बैठे हैं, हाफिज तौकीर साहब, ये यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, और भी अहबाब बैठे हैं, आपको भी पता है। तो वहां पर तकरीब होती है तकसीम असनाद की, और वहां पर जो डिग्री हासिल करते हैं उनको गोल्ड मेडल पहनाया जाता है। ऐसे है ना, वहां पर गोल्ड मेडल पहनाया जाता है। तो क्या होता है, माँ भी बड़ी खुश होती है, बाप भी खुश होता है कि हमारा बच्चे ने इतनी मेहनत की है, आज कोई वजीर, कोई मुशीर, कोई जनाबे वाला सीएम, पीएम या प्रेसिडेंट आके इसको जनाबे वाला गोल्ड मेडल पहनाएगा। मैंने कहा ठीक है, यहां पर तकरीब होती है तो यहां पर पीएम आता है या सीएम आता है या प्रेसिडेंट आता है, आकर गोल्ड मेडल देता है। तो सुनिए, जब सुबह क़यामत के दिन मेरे आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, जब क़यामत बर्पा होगी ना, अल्लाह फरमाएगा जिब्रील जी मालिक, फरमाया ये जो कुरान के कारी और हाफिज और आलिम है ना, इनको बुला। बोलिए सारे प्यार से, फरमाया इनको इकट्ठा कर, इनको इकट्ठा कर। मालिक क्यों? फरमाया यहां पर कॉन्वोकेशन होने वाला है, यहां पर एक प्रोग्राम होने वाला है, तकरीब असनाद होने वाली है। सुनिए होता क्या है, जब सारे इकट्ठे हो जाते हैं आशिकान मुस्तफा, मैं आपको फिक्र देना चाहता हूं, किसी का दिल दुखाना मेरे ये जनाबे वाला ये मकसद नहीं है। मैं मियां दरवाजा खड़कावने को बुआ तो नहीं बनाना ना, मेरा पैगाम देना मेरा मकसूद है। अल्लाह अकबर। होता क्या है, सुनिए क्या होता है। जब सारे आते हैं, हदीस के अल्फाज हैं, फरमाया दुनिया के अंदर तुम्हारे बच्चे कारी जनाबे वाला डिग्री हासिल की थी, उनको गोल्ड मेडल सीएम ने दिया था, पीएम ने दिया था, उनको गोल्ड मेडल प्रेसिडेंट ने पहनाया था। हदीस के अल्फाज हैं, जब क़यामत के दिन कारी, आलिम, हाफिज आते हैं ना, तो होता क्या है, सीएम भी नहीं होता, पीएम भी नहीं होता, कोई वजीर भी नहीं होता, कोई ओहदेदार भी नहीं होता, इनको कोई दुनियादार गोल्ड मेडल नहीं पहनाता। होता क्या है, अल्लाह अपनी शायान शान के मुताबिक कल्लदाहुल्लाहु यौमल क़ियामा, अल्लाह अपनी शान के मुताबिक अपने मुबारक हाथों से कारी और आलिम को गोल्ड मेडल पहनाता है। बोलिए, आप भी बोले प्यार से, सुना। देखिए मैं आपको बार बार ये कह रहा हूं, ठीक है तालीम बच्चों को दुनियावी तालीम है, लेकिन ये कुरान पढ़ाएं यार, ये हकीकत है। हम जो हकीकत, जो दर्स शहे बतहा ने दिया वो दर्स पढ़ाना भूल गए। इबरत का मुरक्का ये पस्ती, काबिल हैरत ये मस्ती, औरों को जगाना याद रहा, खुद होश में आना भूल गए। यार हम इतने तैयारी करा के स्कूलों में बच्चों को भेजते हैं, और महीने जब ख़त्म होने के बाद फीस ना दी जाए ना, तो बच्चे घर होते हैं। कुरान की हमने इतनी इज्जत किया है, हाफिज को 1000 रुपया दी, हाफिज घर आंदे ते बाजुकात घर आए भी बाल सूते पेन या बाल नान के गए, चल भी हाफिज है वो साइकिल फिर दबे। यार हमने कुरान की यही कदर की है। जब हम कुरान के साथ ये सलूक करेंगे तो गुस्ताख फिर कुरान का मजाक नहीं उड़ाएंगे। हम जैसे दुनियावी तालीम का जनाबे वाला उसका अदब और एहतराम और उसकी इज्जत करते हैं ना, हमने काश कुरान की इज्जत की होती तो आज कोई गुस्ताख उठ के कुरान की बेअदबी ना करता। जिम्मेदार हम हैं, अपने आप को बदलें। सुनिए अजीजान गिरामी, जो बात मैं कर रहा हूं, दुनिया के अंदर फिर होता है ना, जब डिग्री मिलती है, गोल्ड मेडल सिर्फ उस डिग्री हासिल करने वाले को मिलता है। ऐसे ना, बोलिए सारे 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 बोलें, सिर्फ उस जो डिग्री हासिल करता है ना उसको मिलती है ना गोल्ड मेडल, सिर्फ उसको मिलता है ना। लेकिन क़यामत के दिन हदीस के अल्फाज हैं, अल्लाह फरमाता है जिब्रील जी मालिक, फरमाया ये जो कुरान और कुरान के कारी और आलिम और हाफिज है ना, इनके माँ बाप जो है ना उनको भी लाओ। उनको भी लाओ,
یہاں پر ڈگری حاصل کرنے والے بچے کو گولڈ میڈل ملتا ہے، باپ کو ماں کو کچھ نہیں ملتا۔ لیکن قیامت کے دن ہوتا کیا ہے؟ حافظ اور قاری کے ماں باپ آ گئے، جب آتے ہیں نا، حدیث کے الفاظ ہیں، مشکات کے اندر موجود ہے، ان کے ماں باپ کو، حافظ اور جو قاری ہے نا، ان کے ماں باپ کو جب تاج پہنایا جاتا ہے نا، تو قیامت والے پوچھتے ہیں مالک یہ ولی ہیں؟ فرمایا نہیں۔ مالک یہ نبی ہیں؟ فرمایا نہیں۔ مالک کسی نبی کے صحابی ہیں؟ اب عاشقان مصطفیٰ پوری توجہ چاہتا ہوں، مالک کسی نبی کے صحابی ہیں؟ فرمایا نہیں۔ کتب ہیں؟ فرمایا نہیں۔ ابدال ہیں؟ فرمایا نہیں۔ غوث ہیں؟ فرمایا نہیں۔ اغواث ہیں؟ فرمایا نہیں۔ مالک یہ کون ہے؟ فرمایا جب تم اپنے بچوں کو دنیا کی تعلیم پڑھا رہے تھے نا، یہ اس وقت ٹوٹی چٹائی کے اوپر بٹھا کر اپنے بچوں کو محمد عربی کا قرآن پڑھا رہا تھا۔ یہ حافظ قرآن کے ماں اور باپ ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ مصطفیٰ۔ توجہ ہے دوستوں کی؟ اور جو تاج پہنتے ہیں نا ماں باپ، اس کی روشنی کتنی ہوتی ہے؟ سورج کھڑا ہے نا، سورج، آقا فرماتے ہیں اس کی روشنی سورج کی کم ہے۔ سورج اگر تمہارے صحن میں اتر ہے نا، صحن میں اترنے کے بعد جتنی سورج کی روشنی ہوتی ہے نا، اس تاج کی روشنی اس سے بھی زیادہ ہوگی۔ تو دوستان گرامی، کوشش کریں یار اپنے بچوں کو، یار میں پچھلے سال بھی یہی میری بات تھی، وہ پڑھائیں تو ساتھ یہی پڑھاتے رہیں یار، قبر بھی اچھی بن جائے گی یار۔ اور سنیے، یہاں پر میں عقیدہ دینا چاہتا ہوں، دیکھیے ہمارے بچے قرآن پڑھے نا، ایسے نا قیامت کے دن ہمیں تاج ملے۔ اب یہ عقیدے کی بات ہے، اور آپ جتنی توجہ کر کے بیٹھے گئے، اللہ نے آپ کو جتنا فہم اور ادراک عطا کر رکھا ہے نا، اب اتنا فہم و ادراک آپ نے استعمال کرنا ہے۔ دل بھی میری طرف، دماغ میری طرف، اور آنکھیں میری طرف، کان بھی میری طرف، پھر آپ کو بات سمجھ آئے گی۔ سنیے، ادھر 14 صدیاں بعد ہمارا بچہ حفظ کرے، کوئی چودھری ہے، کوئی خان ہے، کوئی رو ہے، کوئی راجپوت ہے، کوئی جٹ ہے، جو بھی ہے، 14 صدیاں بعد ہمارا بچہ حفظ کرے، قیامت کے دن ہمیں تاج ملے۔ اب میں عقیدے کا جملہ کہنا اور میں دیکھتا ہوں آپ کا ذوق کیسا ہے۔ 14 صدیاں بعد ہمارا بچہ، ہم گنہگار، ہمارا بچہ حفظ کرے، ہمیں تاج ملے، کیا کہنے؟ حضرت آمنہ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما کے ہمارا بچہ حفظ کرے، ہمیں تاج ملے، اور جن کا بیٹا محمد عربی ہے، جن کے دل پر اللہ نے 30 پارے اتارے، اس محمد کی ماں آمنہ، باپ عبداللہ کی شان کا عالم کیا ہوگا؟ سرکار علیہ السلام کی ماں آمنہ اور باپ عبداللہ کی شان کا عالم کیا ہوگا؟